टेबू शेम एंड प्राइड। अफगान बख्तर है, पंजाबी, पश्तून, बलोच, सराइकी, कश्मीरी या पाकिस्तानी, ये हो क्या रहा है? और ये जो हालिया कशीदगी अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान हुई है, इसमें ये बर्तरी का सवाल कहाँ से आ गया? और ये हमने एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए हमने अपने नस्ली, तारीखी और कहाँ कहाँ से खुरच खुरच के जो है आर्गुमेंट लाने शुरू कर दिए हैं। ये है क्या? और ये अचानक से नफरत हमारे दरमियान में कैसे उभर आती है? और खास तौर के ऊपर उस वक्त उन कौमों के साथ भी, उन समाजी तबकों के साथ भी जिनके साथ हम जो है दहाइयों इकट्ठे रहे और सॉलिडारिटी और ब्रदरहुड के जो है तराने जो है वो गाते बजाते रहे और क्राफ्ट करते रहे नैरेटिव। लेकिन अचानक एक मसला पैदा होता है और वो सारा का सारा जो पूरा प्यार मोहब्बत जो है वो बहना शुरू हो जाता है, एरोड कर जाता है, हर चीज अवेपोरेट हो जाती है। ये है क्या? नैरेटिव्स विद आमिर राना में आज हमारा मौजू है टेबू शेम एंड प्राइड। और हम इसी एहसास तफाखुर के ऊपर बात करेंगे कि ये होता क्या है और आता कहाँ है। असल में तो ये जो पूरा एक डिबेट शुरू हो गई है सोशल मीडिया के ऊपर, उसमें देखें कि बड़े-बड़े नाम भी, सियासतदान भी, दानिश्वर भी आके जो है फ़लसफ़े बघाड़ना शुरू कर देते हैं, दानिश बघाड़ना शुरू कर देते हैं और हेट को जो है वो प्रमोट करना शुरू कर देते हैं। इसका ट्रिगर क्या है और आती कहाँ से है? मसलन मुझे आज का ये जो प्रोग्राम करने की ज़रूरत इसलिए पेश आई कि ये पूरा मामला तो चल ही रहा है। लेकिन जो नफ़रत है वो कितनी हमारे ज़हनों के अंदर चली जाती है, वो बहुत सारी पोस्टें हैं जो आप भी देख रहे होंगे और फिर हम वाह-वाह करते हैं और वो चीज़ें हमें बहुत अच्छी लगती हैं जो हमारे खून को गरमाती हैं और वो चीज़ें हमें बहुत बुरी लगती हैं जो हमें किसी चीज़ को सोचने के ऊपर हमें मजबूर करें, देखने पे मजबूर करें, गौर करने पे मजबूर करें कि हम हैं क्या और कर क्या रहे हैं। एक पोस्ट थी, उसको मैं पहले पढ़ लेता हूँ। हमारे दोस्त हैं डीआई खान में, असलम ऐवान साहब। बड़ी दिलचस्प पोस्ट है, उसको मैं अब ये स्क्रीन के ऊपर भी आप देख रहे हैं और मैं आपके लिए पढ़ भी देता हूँ कि अफ़गानिस्तान जहाँ हर पैदा होने वाले बच्चे को ये रोमांस दिया जाता है कि तुम पाकिस्तानियों से बरतर और ताकतवर हो, लेकिन हकीकी दुनिया में जब वो हर फील्ड में खुद को पाकिस्तानियों से पीछे पाते हैं, तो हसद से जल उठते हैं। हसद रूह की बीमारी है, जो दीमक की तरह अंदर से इंसान की हर फ़ज़ीलत को चाट लेती है। स्पाइनोज़ा ने कहा था, "नफ़रत दरअसल अपनी बेबसी और कम मायगी का इतराफ़ है।" क्या खूबसूरत कोट है स्पाइनोज़ा का। और इवान साहब ने क्या वो जो है पूरा इसको एनालिसिस करने की कोशिश की है, लेकिन उसका कॉन्टेक्स्ट जो है कैसे वो उसको बनाया है कि इसको अफ़गान के ऊपर डाल दिया। क्या पाकिस्तान के इंडिकेटर ऐसे हैं, ग्लोबल इंडिकेटर्स? इसके ऊपर हम प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात करेंगे कि पाकिस्तान की आलमी रैंकिंग क्या है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स से लेके मईशत के अंदर करप्शन, गवर्नेंस में हम खड़े कहाँ हैं और किस बात के ऊपर जो है हम फ़ख्र महसूस करते हैं। लेकिन सबसे पहला तो और अहम सवाल तो यही है कि जो ये एहसास तफ़ाख़ुर और ये कहाँ से आता है? ये देखिए, ये तो हमें पता है कि दुनिया में कोई तसादम हो, कोई जंग हो, कोई झगड़ा हो, उसका ट्रिगर क्या हो? कि जब आपके किसी भी इंटरेस्ट को ठेस पहुँचती है, ज़द लगती है, तो फिर एकदम से झगड़ा शुरू हो जाता है। अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान में ये जो पूरी डिबेट चली है और वो भी बज़ाहिर तो जो है तालिबान के आने के बाद ये लगता है टीटीपी के मसले के ऊपर शुरू हुई है, लेकिन ये पूरे पाकिस्तान बनने के बाद से ही जो है एक ये पूरा सिलसिला चल रहा है और उसके ऊपर जो है बहुत सारी चीज़ें आजकल आप देख रहे होंगे सरफ़ेस पे आना शुरू हो गई हैं। लेकिन ये बहुत गहरा एक मसला है, जो उसी एहसास तफ़ाख़ुर के साथ जुड़ा हुआ है कि दोनों समझते हैं कि मैं सुपीरियर हूँ,
और दूसरा समझता है कि मैं सुपीरियर हूँ, और उसके लिए उसमें उधर कोई मज़हबी हो, सेक्युलर हो, नेशनलिस्ट हो, उसका माइंडसेट तब्दील नहीं होता। और पाकिस्तान के अंदर भी यहाँ पे बेशक कितने भी आप जहादी ज़हनियत वाले हो जाएँ, कितने भी आप बड़े मज़हबी हो जाएँ, कितने भी आप जो है पंजाबी शॉविनिस्ट हो जाएँ, जैसे भी हो जाएँ, लेकिन आपके अंदर से एक चीज़ नहीं निकलती, वो है कंपैरिज़न करने का। और फिर हम कहते हैं कि नहीं, हम जो बढ़तर हैं। और इसके लिए बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आप माज़ी से निकाल के लाते हैं और अभी भी लोग लेके आ रहे हैं। मसलन, लेकिन ये सबसे पहले कि हम इस पूरी डिबेट को आगे लेके चलें, मैं चाह रहा हूँ कि हम देख तो लें कि ये ब ब बुनियादी तौर के ऊपर ये जो साइकोलॉजी ऑफ प्राइड है, ये होती क्या है? ये उसकी एक डेफ़िनेशन है। दरअसल ये वो ज़हनी जज़्बाती कैफ़ियत है, जिसमें कोई फ़र्द, गिरोह या कौम अपने आप को दूसरों से बेहतर, बरतर या ज़्यादा हकदार समझने लगती है। ये कभी मज़हब, नस्ल, ज़ुबान, कौम, रंग, तारीख या ताकत की बुनियाद पर पैदा होता है। अब इंडिकेटर ना पाकिस्तान के अच्छे हैं, ना अफ़गानिस्तान के ज़्यादा बुरे होंगे, क्योंकि तालिबान के आने के बाद उनकी मईशत के मसाइल हैं, उनके अमन-ओ-अमान के मसाइल कभी ऊपर-नीचे होते हैं। बज़ाहिर एक नेगेटिव पीस की सूरत-हाल नज़र आती है। हमसाए उनसे खुश नहीं हैं। और पाकिस्तान के अपने मसाइल हैं। बल्कि बाज़ दफ़ा तो ऐसा लगता है कि जो इंडिया पाकिस्तान के बारे में सोचता है, वही पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के बारे में सोचता है। आपको बहुत सारे कंपैरिज़न नज़र आएँगे, जो इंडिया के एहसास बढ़तरी है और जो उसका ग्रेटर इंडिया का पूरा कॉन्सेप्ट है, वो और ख़ास तौर के ऊपर भारतीय जनता पार्टी और हिंदुत्व की जो पार्टीज़ हैं, वो उन्होंने आके जो है आके उसको प्रमोट किया। वही उसी किस्म का एक नुक्ते नज़र जो है ग्रेजुअली हमारे यहाँ भी जो है अफ़गानिस्तान के बारे में पैदा हुआ है। ऐसे लगता है कि वो एक मुझे सर्कस हमेशा याद आ जाती है, लकी ईरानी सर्कस, ईरानी सर्कस। तो उसमें होता ये है कि उसका पहला जो एक्ट है उसके अंदर वो आते हैं, बहुत सारे मसखरे आते हैं, जोकर आते हैं, उन्होंने मेकअप किया हुआ है और रस्सियों के ऊपर चढ़ते हैं। उसमें एक बड़ा एक्ट है कि ऊपर वाला जो है एक मसखरा जो है नीचे वाले को थप्पड़ मारता है। नीचे वाला देखता है ऊपर तो मेरा थप्पड़ नहीं जा रहा, तो वो नीचे वाले को मार देता है। नीचे वाला देखता है ऊपर तो मेरा थप्पड़ तो ऊपर नहीं जा रहा, तो वो नीचे वाले को मार देता है। इसी तरीके से चलते-चलते जो है बेचारा एक छोटा-सा कोल्लू टाइप का छोटे कद का आदमी, ये भी रेसिज़्म है और बाइस है किसी को नेगेटिव लफ्ज़ों से कहना और पुकारना। तो सबसे छोटे आदमी को जो है वो थप्पड़ मारता है। अब बेचारे का हाथ ना सबसे ऊपर पहुँचता है, ना वो जिसने मारा ना उस तक पहुँचता है। बेचारा वो रोता हुआ जो है वो सर्कस के जो सर्कल है उसमें घूमना और शुरू कर देता है। वो घूमते-घूमते, रोते-रोते नाचना शुरू कर देता है और उसी में से एक नया एक्ट जो है वो शुरू हो जाता है। यही जो है कौमों के मामलात के अंदर है और अभी हम देख रहे हैं इसकी बहुत सारी, फिर एक स्लाइड आप देख लीजिए कि ये हम इसकी के नफ्सियाती बुनियादें क्या होती हैं। अदम तहफ़्फ़ुज़ होता है, ख़ौफ़ या किसी चीज़ को छुपाने के लिए होता है। ये पैदा क्यों हो जाता है? हालाँकि सारे इंसान, और अभी जब ये अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान का ये जो नया टीटी जंग शुरू हुई, देखो जंग ही हम एक तरह से कहेंगे, उसका एक सियासी तज़वीराती पहलू तो और है, लेकिन उसके अंदर से ये जो बर्तरी के दावे जो शुरू हुए हैं, तो उसमें एक मज़हबी नुक्ता-नज़र भी है। किसी ने कहा कि यार ये जो कर रहे हैं, ये तो नेशनलिज़्म के मज़हब के बुनियादी फ़लसफ़े के खिलाफ़ है। तालिबान खुद अपने आप को कहते हैं कि हम मज़हब के जो हैं ठेकेदार हैं और पाकिस्तान के अंदर भी मज़हबी उलमा भी उनकी जो है वो तज़हीक करने के अंदर लगे हुए हैं। तो ये कैसा इस्लाम है? इस्लाम तो इस किस्म की नेशनलिज़्म से मना करता है और ये वाला नेशनलिज़्म इसको इस्लामिक स्टेट ने एक्सप्लॉइट करना शुरू कर दिया है कि यही तो हम कहते थे कि तालिबान नेशनलिस्ट एक्टर है। ये कोई इस्लामी खिलाफत वगैरह नहीं लेके आए। तो वो पूरी कन्फाइन कर रहे हैं। तो इस्लाम ने जहाँ पे कहा था कि आप ब्रॉड कर दिया था विज़न इंसान का कि आप इसको नस्लों में, कबीलों में सिर्फ़ पहचान के लिए है, इसको नहीं तक़सीम कर सकते। वो जो है अब उसको वो लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं जो मदरसों की पैदावार है, जो खुद कहते हैं कि हम मज़हबी लोग हैं और उसी की बुनियाद के ऊपर टीटीपी का एजेंडा भी यही है
کہ جو ٹرائبل ایریاز کے لیے وہ بھی ایک پورا نسل پرستانہ جو ہے نقطۂ نظر ہے۔ تو ایک یہ گروہ ہے اور یہ ان کے ہاں ہوتا ہے جو کچھ کر نہیں سکتے، کمزور ہوتے ہیں، تاریخی وجوہات ہیں، پھر اس کے اندر اپنے ماضی کو یاد کرتے رہتے ہیں کمزور طبقے کہ ہمارے تو یہ تھی خلافت کے بعد عثمانیہ اور یہ، اور ہم نے دنیا پہ حکمرانی کی، مغل اور یہ، اور اسی بنیاد کے اوپر جو ہے جہادی جتھے بھی جو ہے بنے تھے، وہ بھی اسی احساس تفاخر کی بنیاد پہ بنے تھے کہ طاقت کا اظہار، اور طاقت سے ہی طاقت جو ہے وہ حاصل ہو جاتی ہے۔ تو پھر نظریاتی اور مذہبی جواز جو ہے، بہت سارے مذہبی بیانیے اور جواز موجود رہتے ہیں ہر وقت ہر مذہب کے اندر، اور جس وقت ان کو کنڈیسو انوائرمنٹ ملتی ہے، اور جس وقت وہاں کی پاور ایلیٹ کو، سربراہ کو، جن کا انٹرسٹ ہوتا ہے، جن کی پولیٹیکل اکانومی، وہ ایسے نیریٹو ڈھونڈ لیتے ہیں مذہب سے بھی، روایت سے بھی، تاریخ سے بھی، پھر اس کو ایکسپلائٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ پھر یہ کہ طاقت اور اقتدار کا جو اصول ہے اس کو انٹیکٹ رکھنا ہے، اس کے لیے بھی پھر ہم کمزور کو جو ٹارگٹ کرتے رہتے ہیں، جو ہم نے سرکس والی اس کی مثال دی، اور پھر یہ کہ ہم جو محکوم قومیں ہوتی ہیں، جو کمزور قومیں ہوتی ہیں، وہ ان کو لگتا ہے کہ ہم روحانی طور پہ تو اور اخلاقی طور پہ تو بڑھتے رہے، دنیا ہمارے خلاف ہو گئی ہے، اگر یہ ہم ہوتے تو یہ جو پاکستان کے اندر اور افغانستان کے اندر جو معاملات ہیں، عام آدمی کے کاروبار کی سطح سے لے کے معاملات ہیں، اس کا حال دیکھ لیں، اور یہ بنیادی وجہ جو ہے ہم کہیں اور پہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، کہیں اور پہ ڈال رہے ہوتے ہیں۔ تو بہرحال کمزور طبقے جو ہے وکٹم ہو جو ہے اس کو پلے کرتے ہیں، اور اس وقت ان کو شرم نہیں آتی وہ دنیا سے مانگتے ہوئے، دنیا سے ڈیل کرتے ہوئے ایک بہت ہی کمزور پوزیشن کے اندر، لیکن اس کے باوجود ایک احساس ہوتا ہے کہ جی آ، ہم تو بڑے برتر ہیں اور ہمارے خلاف تو دنیا سازش کر رہی ہے۔ تو یہ تو اسی طرح کا ایک پنجاب کے اندر لطیفہ ہے کہ وہ بھکاری جو ہے وہ مانگتا تھا، اور جو اس کو دو آوازیں لگانے کے بعد دروازے پہ وہ پھر غصے سے کہتا تھے دینا تے دیو نہیں تے میں جا رہے ہیں، یعنی مانگنا بھی ہے اور دھمکی بھی دینی ہے۔ یہ پوری نفسیات اسی احساس تفاخر سے جڑی ہوئی ہوتی ہے کہ میں برتر ہوں، مانگ رہا ہوں تو اب کسی مجبوری سے مانگ رہا ہوں، ورنہ مجھے کون سا اس میں کوئی تفاخر ہوتا ہے، اور وہ تو اس میں اپنی شرم کو مٹانے کے لیے جو ہے وہ پھر اس قسم کے آرگومنٹ ہم ڈھونڈتے ہیں، اس قسم کے رویے ہمارے بنتے ہیں، اور یہ رویے جو ہے قوموں کو آگے نہیں لے کے جاتے، یہ قوموں کو پیچھے لے کے جاتے ہیں، یہ تقسیم در تقسیم کرتے ہیں قوموں کو، اور قومیں وہی آگے جاتی ہیں جو چیزوں کو ریشنلی دیکھتی ہیں، عقلی طور پہ سمجھتی ہیں، آرگومنٹ کرتی ہیں، اپنی کمزوریوں کو جاننے کی کوشش کرتی ہیں، ان کے اوپر قابو پانے کی کوشش کرتی ہیں، وہی قومیں جو ہے وہ آگے بڑھتی ہیں۔ تو ابھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو اسلم عوان صاحب نے جو وہ پوسٹ کی، اور باقی بہت سارے، کہ ابھی ہمارا جو ہے وہ دنیا کے اندر انڈیکیٹرز کیا ہیں، ذرا اس کو ذرا آپ ایک نظر دیکھ لیں کہ ابھی جو گلوبل انوویشن انڈیکس ہے وہاں پہ ہماری رینکنگ کیا ہے۔ افغانستان کا تو شمار نہیں ہے، پاکستان کا 2024 میں 91واں نمبر تھا، اور اس کا جو اس کے اندر کوئی اگر اسٹرینتھ اس کے اندر تھی تو وہ ایکسپیکٹیشنس کی بنیاد کے اوپر تھی، اور جو ہم اس کے اوپر بجٹ لگاتے ہیں ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے اوپر، وہ بھی انتہائی شرمناک ہے کہ 1 0.16%، اور چاہتے ہیں ہم کہ ہم غلبہ حاصل کریں پوری دنیا کے اوپر، دنیا مانے کہ ہم ہیں، اور ریسرچ اور ڈیولپمنٹ کے اوپر ہم ککھ نہیں لگاتے، اور دنیا کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم کوشش کرتے ہیں کہ نالج اکانومی میں کنٹریبیوشن ہماری جو ہے وہ نیل ہے، زیرو ہے۔ ریسرچ ڈیولپمنٹ کا میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ریسورس کا تو اس کے اندر ایشو ہے ہی ہے، پھر اس کا لیول جو ہے وہ بہت کم ہے، ایکسیپشنز ہوتی ہیں، ایک دو لوگ آگے نکل گئے، لیکن کلیکٹیولی جو ہے وہ کیسے قومیں آگے نکلتی ہیں، نالج اکانومی میں کیا کنٹریبیوٹ کر کیسے کنٹریبیوٹ کرتی ہیں، اس کے لیے بہت آگے پیچھے جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ چھوٹے ملکوں میں ہم سنگاپور، اسرائیل جیسے ملکوں کو دیکھ سکتے ہیں، پھر بڑے ملکوں میں چائنا کو دیکھ سکتے ہیں، اس میں انڈیا کا بھی ایک سیگمنٹ جو ہے وہ بڑا پرپورشن ہوتا جا رہا ہے، اور پاکستان کا وہ بڑا شرنک ہو گیا ہوا ہے، تو اس میں بھی ہماری کوئی
اور پھر یہ کہ فریجائل اسٹیٹ یعنی جو نازک اندام اسٹیٹس ہیں ان کے انڈیکس کے اندر بھی ہم گریجولی جو ہے پیچھے سے پیچھے آتے جا رہے ہیں۔ پھر ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس کے اندر جو ہمارا رینک ذرا یہ دیکھیے 0.544 اور دعوے برتری کے ہیں، اور افغانستان کا اس سے بھی کم ہے، تو دونوں بل کے برابر ہی ہیں اور لڑ رہے ہیں برتری کے اوپر۔ کیا ویسے عجیب و غریب سے حالات ہیں۔ ان امپلائمنٹ ریٹ 5.5% ہے، اور افغانستان میں یہ جو ہے وہ 9% کے قریب ہے، کیونکہ وہاں پہ اعداد و شمار تو وہاں پہ موجود نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں اور دعوے ہیں ہمارے برتری کے، اور یہ چیزیں جو ہیں دعوے برتری کے مسائل کو حل کرنے میں مدد نہیں دیتے۔ مسائل کو حل کرنے میں مدد دیتے ہیں ہمیشہ بات چیت۔ دنیا چینج ہو گئی ہے، اب یہ جنگوں کا بھی دور نہیں ہے، یہ نہ پراکسیز کا دور ہے، نہ افغانستان ٹی ٹی پی کے ذریعے جو ہے دہشت گردی کر سکتا ہے، پاکستان کو بہت زیادہ نقصان پہنچا سکتا ہے، نہ پاکستان جو ہے اس طرح کے بیانیوں سے جو ہے وہ افغانستان کے ہارٹس اینڈ مائنڈس کو جو ہے وہ ون کر سکتا ہے، جیت سکتا ہے۔ بات چیت کیجئے، جیسے بھی ہیں طالبان، ان سے ہزار اختلاف ہیں، ان کے انداز حکمرانی سے، ان کے ورلڈ ویو سے، جس طریقے سے افغانستان کو چلا رہے ہیں، اس سے بہت دنیا کے اختلاف ہیں، ہمارے بھی اختلاف ہیں۔ ان کی وجہ سے پاکستان کو کئی مسئلے درپیش ہیں، لیکن اس سارے مسئلوں کے اندر ان کے لیے مسئلہ ایک ہم بتا رہے ہیں کہ بات چیت ہے جو ہو رہی ہے، اس کے راؤنڈ چل رہے ہیں، اس کو مزید پہلے بھی ہوتی رہی ہے، کہیں پہ رکی نہیں ہے، لیکن اس کو نفرت جب آئے گی تو وہ اس پروسیس کو بھی جو ہے وہ متاثر کرے گی، اور جنگوں کے امکانات کو وہ بڑھا دے گی، اور جنگیں بعض دفعہ جو ہے وہ بہت زیادہ تباہی لے کے آتی ہیں دونوں اطراف کے لیے۔ پروبیبلٹیز کے اوپر ہم بات کرتے رہیں گے کہ کچھ جگہوں کے اوپر جہاں پہ اسٹریٹجک اور پولیٹیکل کانٹیکس میں چیزیں جو ہے کنٹرول سے باہر ہوں، وہاں پہ بعض دفعہ جو ہے وہ سختی اختیار کرنی پڑتی ہے، لیکن یہ کہ اس میں آپ پوری قوم کو اور قبیلوں کو اور نسلوں کی جنگ اس سے بنا دیں، یہ ایک انتہائی منفی رویہ ہے، اور اس سے ہمیں بچنا ہے، اور اس سے کیونکہ یہ جو قسم کے خیالات اور تصورات ہمارے اندر یہ پیدا کرتا ہے، وہ دشمن کو تو شاید کچھ نہ کہے، یہ ہمیں خود ہی نفرت کی، حسد کی آگ میں جلاتا رہتا ہے، جیسے اسلم ایوان نے اپنی پوسٹ میں کہا۔ تو حسد جو ہے وہ توانائیاں، ہماری کریٹیوٹی، ہر چیز وہ کھینچ لیتا ہے اور جذب کر لیتا ہے، بھسم کر دیتا ہے، اور ہم پھر کسی کام کے بھی نہیں رہتے۔ تو یہی ہے آج کا نیریٹو اس میں کام رہا ہے۔